وہ सालेबा था, एक पहले साहबी था, बाद में मुनाफिक हो गया, बहुत गरीब था, बहुत गरीब था। अल्लाह के नबी की बारगाह में 5 वक्त की नमाज पढ़ता था। कहा कि या रसूल अल्लाह, अमीना के लाल मेरे लिए दुआ कर दी, ये बहुत गुर्बत है, एक वक्त खाता हूं, दूसरे वक्त रोटी नहीं मिलती। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, सालेबा तुम्हारे लिए यही बेहतर है। कहा कि नहीं या रसूल अल्लाह, अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है, बीवी बच्चे भूखे तड़प रहे हैं, दुआ कर दी, आप सिर्फ दुआ कर देंगे मेरी बिगड़ी बन जाएगी। बजीद हो गया तो अल्लाह के नबी ने दुआ कर दिया, बरकत की दुआ कर दी। किसकी दुआ कर दी बोलिए? बरकत की दुआ कर दी। और मुस्तफाए कायनात दुआ करें, वो दुआ कबूल होगी कि नहीं होगी? वजह कायनात दुआ करे, शफीउल मुज़नबीन दुआ करे, रहमतुल लिल आलमीन दुआ करे, जिसके सदक़े में अल्लाह ने सारी कायनात को पैदा किया, वो दुआ करे, वो दुआ भला कबूल ना हो? दुआ कबूल हो गई। वो सालेबा के घर में बहुत सारी बकरियां थी, बड़ी बरकत हुई। अब देखा ये गया कि 6 महीना में जो बकरी बच्चा पैदा करती थी 2 बच्चा, उसकी बकरी कम से कम 10-10 बच्चा पैदा करने लगी। अब वो जो जगह थी ना वो कम पड़ गई, इतनी बकरियां, इतनी दौलत, जगह कम पड़ गई। वो घर तोड़ा, वहां से घर तोड़ा, वो दूर खुलासा जगह पर, कुशादा जगह पे घर बनाया, वहां भी बरकत, वहां भी बरकत, वहां भी इतनी बरकत कि वहां से भी घर तोड़ा, दूर लेके गया। अब जो आदमी 5 वक्त की नमाज पढ़ने आता था, अब सिर्फ वो इशा और फजर में आने लगा। इशा और तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, भाई सालेबा को नहीं देखते, सालेबा कहाँ है? कहा कि या रसूल अल्लाह, उसको फुर्सत कहाँ है, इतनी दौलत का मालिक हो गया है, अब उसको टाइम कहीं नहीं मिलता है, टाइम नहीं मिलता है। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मैंने पहले कहा था सालेबा तुम्हारे हक में दौलत अच्छी नहीं है, तुम्हारे हक में माल अच्छा नहीं है, लेकिन वो माना नहीं है, कुर्बान जाओ। वहां भी इतनी दौलत कि पूरा मैदान भर गया, वहां भी से भी घर तोड़ा, मदीने से दूर चला गया। अब जो आदमी 5 वक्त की नमाज पढ़ता था, 2 वक्त पढ़ने लगा, अब 2 वक्त की नमाज भी वो भी छूट गई, खाली जुमा आने लगा। क्या आने लगा बोलो? जुमा। ज़कात का हुक्म हो गया, अल्लाह का अहकाम आ गया ज़कात का। अब ये सालेबा का माल कबूल हुआ कि नहीं? ज़कात का हुक्म हो गया। अल्लाह के नबी ने आदमी को भेजा कि जाओ सालेबा के पास में जाओ, उसको कुरान सुनाओ और उससे कहो अपने माल में से ज़कात निकाले। अपने माल में से बोलो, ज़कात निकाले, अपने माल में से ज़कात निकाले। वो कासिद गया, आदमी गया, वही सलाम किया, बोला सालेबा हम मदीना से आए हैं, अल्लाह के रसूल ने मुझे भेजा है, कुरान नाजिल हो गया है, कुरान में अल्लाह ने कहा है वाक़िमुस सलाता व आतुज़ ज़का, नमाज कायम करो, ज़कात दो। तो तुम अपने माल की ये हजारों बकरियां तुम्हारी है, ऊंट है, ये इनका ज़कात दो। तो सालेबा कहने लगा, ये ज़कात नहीं है, टैक्स है, हम नहीं देंगे। बहुत बकरी निकल जाएगी मेरी। बोले बाबू तुम जाओ मदीना, हम सोच कर बताएंगे। आहा, इतना कहना था, सोच कर बताएंगे। माशाअल्लाह। वो कासिद आया अल्लाह के नबी की बारगाह में, या रसूल अल्लाह सालेबा ने कहा सोच के बताएंगे। अल्लाह के नबी का चेहरा सुर्ख हो गया। आपने इरशाद फरमाया, सालेबा मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ये दौलत तुम्हारे हक में अच्छा नहीं, ये दौलत तुम्हारे हक में बेहतर नहीं है, लेकिन तुमने नहीं माना। और सालेबा को अफसोस हुआ कि ये मैंने क्या कह दिया। तो वो बहुत सारा माल लेकर मदीना पहुंचा। कहा या रसूल अल्लाह मुझसे गलती हो गई है, ये मेरा माल कबूल कर लिए। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, सालेबा अपना माल लेकर वापस जा, तेरे माल की अल्लाह को जरूरत नहीं है, तेरे माल की अल्लाह को, अरे भाई बोलो, अल्लाह को जरूरत नहीं है, अल्लाह ने मना कर दिया है। जब अल्लाह को मंजूर नहीं है तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को भी मंजूर नहीं है। सालेबा रोता रहा, लेकिन बात नहीं मानी गई, वो माल लेकर लौट के चला गया। अल्लाह के नबी इस दुनिया से पर्दा कर गए, इंतकाल कर गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने। तो ये सालेबा सोचा बड़ा अच्छा मौका है, अल्लाह के नबी ने मेरे माल को, ए बेटा बैठो। अब ये सालेबा का वाकया मैं आपको सुनाऊंगा इंशाल्लाह, ज़हन को हाजिर रखिएगा। ये सालेबा का माल कबूल हुआ कि नहीं हुआ? ये बड़ी लंबी उम्र पाया, सालेबा बड़ी लंबी उम्र पाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी के जमाने तक वो रहा, लेकिन किसी ने उसका माल कबूल किया कि नहीं किया? सबकी बारगाह में माल लेकर आया। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह कभी दे के आजमाता है, अल्लाह कभी ले के आजमाता है।
اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے، اللہ کبھی لے کے آزماتا ہے. موت تو پیچھے کھڑی ہے، کب یہ جسم سے روح نکل جائے کہنا مشکل ہے، کب یہ آنکھیں بند ہو جائے کہنا مشکل ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا دنیا میں سب سے بہتر صدقہ وہ ہے جو رہتی زندگی اپنے ہاتھوں سے اللہ کے بینک میں جمع کر دو، اس لیے کہ مرنے کے بعد تمہارا بیٹا نہ جانے تمہارے لیے کچھ کرے گا کہ نہیں کرے گا، بیوی کچھ کرے گی کہ نہیں کرے گی، بھائی کچھ کرے گا کہ نہیں کرے گا. آج مال کا مالک تم ہو، کھیت کا مالک تم ہو، سونے چاندی کا مالک تم ہو، تو رہتی زندگی اپنے ہاتھوں سے اللہ کے بینک میں جمع کر لو اور جنت میں محل بنا لو. ہاں بے شک انشاءاللہ محل بنائیں گے میرے بھائی. انشاءاللہ. بھائی کتنے لوگ تیار ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں. انشاءاللہ محل بنا لے کے میں دعا کروں گا اللہ سب کے ہاتھوں کو اٹھانے کو قبول عطا فرمائے. سنیے ایک پیاری حدیث سناتا ہوں، صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے. حضرت عثمان غنی راوی ہیں، وہ عثمان جو داماد مصطفیٰ ہے، وہ عثمان جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، وہ عثمان جو بہت بڑے سخی تھے، وہ عثمان جو اللہ اکبر کبیرہ قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے شہید کیے گئے، وہ حضرت عثمان غنی جس کے نکاح اللہ کے نبی نے دو بیٹیوں کو دیا ہے. میرے بھائیوں سنو، یہی عثمان غنی راوی ہیں، روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من بنا للہ مسجدن بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالیشان محل بنائے. اور سنیے یہ آپ مسجد میں چندہ دے دیں گے، مسجد میں آپ چندہ دے دیں گے تو مسجد کون بنائے گا؟ بھائی مزدور بنائے گا نا، مستری بنائے گا، لیبر بنائے گا، انسان بنائے گا نا. لیکن آپ جانتے ہیں آپ نے چندہ دے دیا، آپ کا گھر جنت میں بن گیا، تو آپ کا گھر جنت میں کون بنائے گا؟ بھائی بولو بھائی کون بنائے گا اور کس سے بنوائے گا؟ یہاں ہم مزدور سے اللہ کا گھر بناتے ہیں، میرا گھر جنت میں اللہ کس سے بنوائے گا؟ فرشتوں سے نہیں، ملائکہ سے نہیں. میرا اللہ کہے گا میرے فرشتوں ہٹ جاؤ، ملائکہ ہٹ جاؤ، دنیا میں میرا بندہ میرا گھر بنایا ہے، میں اپنے بندے کا گھر اپنے ہاتھوں سے بناؤں گا. سبحان اللہ. اللہ کہے گا میرا بندہ دنیا میں میرا گھر بنایا ہے، میں اپنے بندے کا گھر اپنے ہاتھوں سے بناؤں گا. جو گھر میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے بنائے گا وہ گھر کتنا خوبصورت ہوگا. جس محل کو میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے بنائے وہ محل کتنا خوبصورت ہوگا. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، آؤ اپنے ماں باپ کے نام پر، دادا دادی کے نام پر، اپنے نام پر کچھ کر لو، جنت میں محل بنا لو. اللہ کا وعدہ سچا وعدہ ہے. ان وعد اللہ حق. زمین پھٹ سکتی ہے، پہاڑ اپنی جگہ ہل سکتا ہے، سورج پورب کے بجائے پچھم سے نکل سکتا ہے، لیکن فرمان مصطفیٰ بدل نہیں سکتا. من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ، جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالیشان محل بنائے گا. انشاءاللہ بنائیں گے میرے بھائی. الحمدللہ مجھے 5 آدمی اس مجمع میں چاہیے. یہ مسجد نوری مسجد، الحمدللہ نام بڑا پیارا ہے مسجد کا. نوری مسجد کے لیے 5 آدمی تیار ہو جاؤ. اس کے لیے میں 10 دعا کروں گا. کتنی دعا ہوگی انشاءاللہ بھائی؟ اس کے لیے کتنی دعا ہوگی بھائی؟ 10 دعا ہوگی. کتنی دعا ہوگی بولیے؟ یہ ہزاروں لوگ اس کے لیے دعا کریں گے. اب بتائیے یہاں پر کتنے نہ جانے اللہ کے ولی بیٹھے ہوئے، چھوٹا چھوٹا معصوم بچہ بیٹھا ہوا، اللہ نہ جانے کن کی صدقے میں طفیل میں ہم سب کی دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہے کوئی پہلا اللہ کا شیر، چہیتا بندہ، ماں کا چہیتا بیٹا، لاڈلا بیٹا، ماں باپ کا کلیجے کا ٹکڑا بیٹا، وہ ماں جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، وہ ماں جو 9 مہینہ اپنے شکم میں رکھی ہے، وہ ماں جو 2 سال تک اپنا خون پلائی ہے، وہ باپ جو انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا ہے، وہ باپ جس کے چہرے کو محبت کی نظر سے اولاد دیکھ لے اللہ اسے ایک حج مقبول کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. اس ماں باپ کے نام پر 10,000 روپے دینے والا پہلا کوئی اللہ کا شیر، چہیتا بندہ، نیک بندہ، محبوب بندہ ہے. نقد ہے نقد دے دو، نقد نہیں ہے تو نام لکھا دو، کل امام صاحب، سیکریٹری صاحب، خزانچی صاحب کے حوالے کر دینا. کوئی بڑی دولت نہیں ہے، دیکھنا یہ اس کا جزا، اس کا بدلہ میرا اللہ یہاں بھی عطا فرمائے گا، آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. میرے رب کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اور میں نے پہلے کہا تھا میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا ہے، میرا اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا ہے. کوئی اللہ کا شیر انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا؟ ایک سخی تیار ہو جاؤ، پہلے فہرست میں جس کا نام آ جائے 10 دعا ওনার জন্য আমি করে দেব মাশাআল্লাহ, ওনার জন্য আমি 10 دعا করে দেব الحمدللہ. پہلا کوئی اللہ کا شیر، کوئی پہلا کا کہتے ہیں کہ ولی ہو، کوئی پہلا اللہ ماں باپ کا چہیتا بیٹا ہو، لاڈلا بیٹا ہو، کلیجے کا ٹکڑا بیٹا ہو. ایک آدمی کوئی تیار ہو انشاءاللہ. ہم زیادہ نہیں مانگے آپ سے، 20-25 ہزار روپے سے بھی شروع کر سکتا تھا میں. یہ جوکی کی سرزمین ہے. ماشاءاللہ مکھیا شہباز بھائی.
नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। ये रंग ने दोनों हाथ उठाकर नारा लगा हुआ, नारे तकबीर, अल्लाह नारे तकबीर। अल्लाह मुखिया शहबाज साहब जिंदाबाद। माशाअल्लाह। ये देखिए पहला अल्लाह का शेर, मुखिया शहबाज आलम साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इनके देने को कबूल फरमाए, अल्लाह इनकी उम्र में, सेहत में, जिंदगी, ईमान में, अमल में, खेत में, खलियान में, इज्जत में, मर्तबे में, रुतबे में अल्लाह बरकत अता फरमा दे। अल्लाह हमारे मुखिया साहब, आज ये मुखिया है, कल कोई अल्लाह इसको MLA बना दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। भाई मेरा अल्लाह जो चाहेगा वो करेगा। मेरा अल्लाह जिसको चाहे जमीन से उठाकर आसमान पर पहुंचा दे, मेरा अल्लाह जिसको आसमान से चाहे जमीन पर पटक दे। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, मेरा अल्लाह हर शे पे